क्लास 12th हिस्ट्री का यूनिट सेकंड का दूसरा क्वेश्चन है। मैं जगदीश कुमार, लेक्चर हिस्ट्री हायर सेकेंडरी स्कूल नक्सैनी में तैनात हूँ, डिस्ट्रिक्ट किश्तवाड़ में। तो पहला क्वेश्चन सेकंड यूनिट का हमने पढ़ा। अब हम दूसरे क्वेश्चन की तरफ आते हैं। डिस्कस द एक्सटेंट टू विच रिलीजियस बिलीफ्स शेप्ड द इवेंट ऑफ 1857। तो दूसरा क्वेश्चन है, पहला पॉइंट है The British company bullets coated with the fats of cows and pigs, and that biting those bullets would corrupt their caste and religion। तो इसका पहला पॉइंट है, ब्रिटिश कंपनी ने जो कारतूस बनाए थे उसमें गाय और सूर की चर्बी डाल दी थी और उस बुलेट्स को, उस कारतूस को दांतों से काटा जाता था। और ये रूमर्स फैली थी कि इसमें गाय और सूर की चर्बी डालकर हिंदू और मुस्लिम के इस धर्म को ख़त्म करने के लिए उन्होंने ऐसा किया है। तो ये रूमर्स जब पूरे फौज में, जो हिंदुस्तानी फौज में भर्ती थे, उनको जब ये पता लगा तो उन्होंने आंदोलन शुरू कर दिया। उनका ये विश्वास था कि अंग्रेज़ लोग हमारे हिंदू और मुस्लिम धर्म को ख़त्म करना चाहते हैं। दूसरा पॉइंट है, ब्रिटिश गवर्नमेंट हैड हेज्ड ए गिग्नेटिक कंस्पिरेसी टू डिस्ट्रॉय द कास्ट एंड रिलीजन ऑफ हिंदू एंड मुस्लिम्स। जो पहले भी मैंने जिक्र किया इस बात का कि ब्रिटिश कंपनी चाहती थी कि वो हिंदू और मुसलमान धर्म को ख़त्म करना चाहती, यानी ये इनका जो धर्म था उसको समाप्त करके लोगों को क्रिश्चियन बनाना चाहती थी। लॉर्ड विलियम बेंटिंग द ब्रिटिश अडॉप्टेड द पॉलिसीज एम्ड एट रिफॉर्मिंग इंडियन सोसाइटी बाय इंट्रोड्यूसिंग वेस्टर्न एजुकेशन। और लॉर्ड विलियम बेंटिंग जो उसकी पॉलिसी थी, उन्होंने कुछ रिफॉर्म्स की इंडियन सोसाइटी में, इंट्रोड्यूसिंग वेस्टर्न एजुकेशन। उसने यहाँ पर वेस्टर्न एजुकेशन के स्कूल खोले थे, अंग्रेजी पढ़ाई, क्रिश्चियन पढ़ाई यहाँ पर शुरू की, वेस्टर्न एजुकेशन यहाँ पर शुरू की थी, जिसकी वजह से लोग नाराज थे क्योंकि वो अपने संस्कृति, अपने कल्चर में जो एजुकेशन पॉलिसी में नहीं रखा गया था, तो वो उनको महसूस हो रहा था कि शायद ये हमारे कल्चर को समाप्त करना चाहते हैं। वेस्टर्न आइडियाज़ एंड वेस्टर्न इंस्टीट्यूशन, उन्होंने वेस्टर्न आइडियाज़ और वेस्टर्न इंस्टीट्यूशन भी खोले थे यहाँ पर, अंग्रेज स्कूल, यूनिवर्सिटी, कॉलेज विद द कोऑपरेशन ऑफ सेक्शन ऑफ इंडियन सोसाइटी। दे सेट अप इंग्लिश मीडियम स्कूल्स, उन्होंने इंग्लिश मीडियम स्कूल यहाँ पर खोले थे, कॉलेज खोले थे, यूनिवर्सिटियाँ खोली थी। वी टॉट वेस्टर्न साइंसेज एंड लिबरल आर्ट्स, उन्होंने वेस्टर्न एजुकेशन, साइंस के बारे में भी यहाँ पर पढ़ाना शुरू किया। तो लोगों ने सोचा शायद ये हमारे धर्म को, हमारे संस्कृति को ख़त्म करने जा रहे हैं, जिसकी वजह से भी लोगों की भावना को ठेस पहुँची, उनकी रिलीजियस जो भावना थी उसमें ठेस पहुँची, जिसकी वजह से वो आंदोलन में आ गया है। अगला पॉइंट है, द ब्रिटिश एस्टेब्लिश लॉज टू अबलिश कस्टम लाइक सती इन 1829 एंड द परमिट ऑफ रीमैरिज ऑफ विडो। ब्रिटिश गवर्नमेंट ने जब देखा हिंदुस्तान में कि यहाँ पर बहुत से सोशल कस्टम से, जो रीति रिवाज थे, बहुत ही गलत रिवाज थे, तो उन्होंने इनको ख़त्म करना चाहा। इन्होंने हमारे जो रिवाज थे, जो रस्म थे, उनको ख़त्म करना चाहा। जैसे कि सती प्रथा जो 1829 में इन्होंने ये कानून बनाकर इसको ख़त्म किया। सती प्रथा में जब भी किसी महिला के पति की मृत्यु हो जाती है तो उसको सती जाना पड़ता है, और लोग भी अगर चाहे वो महिला खुद सती ना भी जाना चाहे तो लोग ज़बरदस्ती उसको चिता में डालकर उसको जला देते थे। ये एक बहुत ही बुरा रिवाज था हिंदुस्तान में। अंग्रेज़ों ने इसको ख़त्म करना चाहा। एंड परमिट ऑफ रीमैरिज विडो, और यहाँ जो भी महिला विडो हो जाती थी, जिसकी पति की मृत्यु हो जाती थी, वो हिंदुस्तान के रीति रिवाज में, रस्म में, जो एक धार्मिक फिलासफी
ہے اس میں وہ سمجھتی تھی کہ ان کو دوسری میرج نہیں کرنی چاہیے, اس کو وڈو ہی رکھا جاتا تھا. ری میرج کا رواج انہوں نے ری میرج کا رواج نہیں تھا, اور انگریزوں نے اس قانون کو بدل کر ان کو ری میرج کی بھی پرمیشن دے دی, اجازت دے دی. تو لوگوں نے سمجھا کہ ہمارے دھرم میں مداخلت ہے, جس کی وجہ سے ان کی بھاونوں کو ٹھیس پڑ رہی تھی, اور اس وجہ سے بھی 1857 کا آندولن آگے بڑھا. On the variety of pleas like misgovernment and refusal of recognized adoption, تو گورنمنٹ کے لوگوں نے جو سبسیڈری الائنس وغیرہ شروع کیا تھا, کہ جو اسٹیٹس تھے جو ان کے انڈر تھے ان کو کہا گیا تھا کہ اگر کسی راجا کی مرتیو ہو جاتی ہے تو اگر اس کا کوئی بیٹا ہوگا تو وہ اس اسٹیٹ کا اس اسٹیٹس کا راجا اپنے باپ کی جگہ بن سکتا, لیکن اگر اس کا کوئی بیٹا نہ ہو تو وہ اسٹیٹ کمپنی کے حوالے ہو جائے گی. تو انہوں نے یہ سسٹم بھی جب سبسیڈری الائنس کا جو سسٹم شروع کیا تھا, جس کی وجہ سے بھی جتنے بھی راجے مہاراجے جو لوگ تھے وہ بھی انگریزوں کے خلاف تھے اور وہ بھی آندولن میں آ گئے تھے. اگلا پوائنٹ ہے The British annexed Oudh, Jhansi, Satara and many other states caused shaped the events of 1857. 1857 کا یہ آندولن اودھ میں بھی انہوں نے اودھ کو بھی جیتا, وہاں پر حملہ کیا اور اس کو جیت لیا. جھانسی پر بھی حملہ کیا, رانی لکشمی بائی مار کر وہاں اس کو بھی قبضے میں لے لیا, ستارہ کو بھی لے لیا, اور بہت ساری اسٹیٹس جو ہندوستان کے چھوٹے چھوٹے جو راجواڑے تھے, جو اسٹیٹس تھے, ان کو باری باری حملہ کر کے اٹیک کر کے ان کو ہرا کر انگریز راج میں ملانا شروع کیا, جس کی وجہ سے جتنے بھی راجے مہاراجے جو لوگ جو بچے ہوئے لوگ جو تھے, جو اس ایریا کے لوگ تھے, انہوں نے بھی آندولن میں بھاگ لیا. اگلا پوائنٹ ہے It seemed to the people that all they cherished and held secured from kings and social religious customs of pattern of land holding even payment was being destroyed and replaced by a system that was more impressed aligned and oppressive. تو اس کے بعد انگریزوں نے کیا کام کیا, جو راجے تھے ان کی جو ریلیجیس جو کسٹم تھے, ریتی رواج تھے, جو ان کی زمین تھی, ان سے ان کو مداخلت ان کو نکال دیا گیا, ان کی زمین کو بھی ہڑپ لیا تھا, بہت سی اسٹیٹوں پر قبضہ کر لیا تھا, ریونیو پیمنٹ ٹیکس لوگوں پر بڑھا دیے تھے, جس کی وجہ سے لوگ بھی ناراض تھے, فصل اچھی نہیں آتی تھی, لیکن زبردستی ان سے جو ریونیو تھا اس کو وصول کرتے تھے. زمینداری کا سارا سسٹم انہوں نے تباہ کر کے رکھا تھا, اینڈ ریپلیسڈ بائی سسٹم دیٹ, اور انہیں نئے قانون لاگو کیے تھے, جس کی وجہ سے جتنے بھی لوگ تھے وہ سب اس آندولن میں کود پڑے تھے. This perception was aggravated by the activities of Christian missionaries, اور عیسائی دھرم کا پرچار پورے ہندوستان میں ہو رہا تھا, جس کی وجہ سے بھی لوگ ان کے. تو اس کے ساتھ آج کا ہمارا یہ سیکنڈ یونٹ کا دوسرا ٹاپ یہیں پر سماپت ہوتا ہے. شکریہ.